क्यों। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दो तीन ऐसी चीज़ें हैं जो आपसे डिस्कस करनी है। कल एक कॉलम छपा, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख के ऐसे कॉलमों में से एक कॉलम था जो कम अज़ कम मेरी नज़र में तो किसी अखबार में नहीं छपना चाहिए था, क्योंकि हम लोग जो देखते हैं शिकायत हमें मिलती हैं, या अक्सर हम लोगों ने देखा है कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार हमने छोटी मोटी बात की है तो हमारा कॉलम नहीं छपा। लेकिन कल का मजहर बरलास साहब का जो कॉलम अखबार में छपा, बाद में वो शायद ऑनलाइन तो नहीं रहा, लेकिन पेपर में तो, प्रिंट पेपर में तो वो छप चुका है, हर जगह पे मौजूद है, लोगों ने पढ़ लिया है। उसमें इमरान खान साहब के हवाले से उन्होंने को अपना तज्जिया नहीं दिया। मजहर बल्लाज साहब जो हैं वो ज़ाहिर है इमरान खान के बड़े करीब हैं, बड़े नज़दीक हैं, तो उन्होंने जो बात कही, उन्होंने वो बात कोट टू कोट इमरान खान के हवाले से कही कि ये बात मुझे इमरान खान ने ऐसे बताई है, ये वाकया मुझे इमरान खान ने ऐसे बताया है। अब वो वाकया क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आप लोगों ने कल का मजहर बल्लाज का वो कॉलम पढ़ा है तो आप लोगों को पता होगा, लेकिन अदरवाइज वो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। मैं भी ये बात करते हुए काफी ज्यादा कंफ्यूज हूँ कि मुझे ये बात करनी चाहिए वीलॉग में या नहीं करनी चाहिए, या मतलब ये इतनी डेंजर जोन बात है मेरी नजर में पाकिस्तान की सफारती सतह पे। वैसे तो इमरान खान साहब ने बहुत जगहों पे शर्मिंदा करवाया, वो भी थोड़ी थोड़ी बातें करेंगे, लेकिन ये अब फर्ज किया कि ये जो घड़ियां बेचने वाली बात है ये कोई छोटी बात तो नहीं है ना, कि इमरान खान साहब को इतने स्पेशल गिफ्ट दिए गए एमबीएस की तरफ से, और इमरान खान ने उनका क्या हाल किया। देखें, पैसों की खातिर तो आपने किया, मैं उस ब्रेक पे भी आता हूं जो वो उन्होंने जो अपने कॉलम में छापी है, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि इमरान खान साहब ने सफारती सतह पर बहुत सारी जगहों पर शर्मिंदा किया। वो घड़ियों वाली बात हो, वो कफ वाली बात हो, वो सिर्फ 2 घड़ियां बनाई गई जिसमें से इमरान खान साहब को एक दी गई, और उनमें से वो एक जो है वो इमरान खान साहब ने बेच दी। बराबर जो भी है, बहुत सारे सफारती हैं, लेकिन मैं यहाँ पे जो अभी जिस पे आना चाहता हूँ, जो मेरा पॉइंट है वो ये है कि इमरान खान साहब ने ये वाकया मजहर बल्लाज साहब को बताया, और मजहर बल्लाज साहब इमरान खान का पूरा वो लेने के बाद ये कह रहे हैं कि जी वाकया ऐसे है कि जब एमबीएस का दावत पे वो दौरा किया गया सऊदी अरब का, तो उस दौरे में इमरान खान साहब को लेकर एमबीएस जद्दा की सड़कों पर 1 to 1 45 मिनट तक घूमते रहे। अब ये शायद इमरान खान को हम समझे कि ये शायद आगे जाके बताएंगे कि इमरान खान को जद्दा की सड़कें बताना चाहते थे, या सफाई बताना चाहते थे, या वो तरक्की जो सऊदी अरब ने की है वो दिखाना चाहते थे, या शायद सऊदी अरब की रोशनियां, सड़कों की लाइटें क्या दिखाने चाहते थे। मकसद क्या था जब ये वाकया वो बताना चाह रहे थे, तो मेरे दिल में ऐसी चीजें आ रही थी कि शायद वो कोई ऐसी यूनिक चीज उन्होंने बनाई है अपने रोडों पर कि गाड़ी खुद चलती है या कुछ भी है। लेकिन उन्होंने जब बताया कि कहा क्या उन्होंने, तो मेरे तो कम से कम एक दफा रोंगटे खड़े हो गए। कहते हैं इमरान खान साहब, कहते हैं मजहर बल्लाज साहब को बताते हैं कि एमबीएस ने मुझे ये बताया कि वो ईरान पर हमला करना चाहते हैं, और एमबीएस ने ये कहा कि मेरी ये ख्वाहिश है, या मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, या मैं, आप हमारे बरादर मुल्क हैं, ईरान पर हमला करने के लिए पाकिस्तान हमारी मदद करे। ये बात इमरान खान का नाम लेकर कोट कर कर मजहर बल्लाज साहब ने अपने कॉलम में लिखी है। छोटी बात नहीं है, ईरान के साथ हमारे क्या तलकात हैं, और फिर अगर ये बात खुदा ना करे एमबीएस ने की भी है, तो इमरान खान साहब मजहर बल्लाज के जरिए ये बात करके क्या साबित करना चाह रहे हैं, एमबीएस से कोई दुश्मनी निकाल रहे हैं। ईरान और जो है पाकिस्तान और सऊदी अरब के आपस में दरमियान में कोई फिर इख्तलाफात पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, या बहसीयत एक पाकिस्तानी साबिक वजीर आजम के होते हुए ये बात करके क्या पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट के लिए, पाकिस्तान की हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा करना चाहते हैं। कि एमबीएस की ख्वाहिश थी, या एमबीएस जो है वो सऊदी अरब पर हमला करना चाहता था, लेकिन उन्होंने साथ ये भी कहा कि उन्होंने कहा नहीं यार मैं ऐसा तो नहीं कर सकता, लेकिन मैं एक काम कर सकता हूं कि मैं आपकी ईरान से सुलह करवा सकता हूं। और उसके बाद फिर आप लोगों को पता है जब वो सुलह भी करवाने गए, जब ईरान में गए, तो वहां पर जाके भी पाकिस्तान के साथ जो करके आए थे वो किसी भूला नहीं हुआ था। कि ईरान में बैठ के कह रहे थे कि ईरान की सरजमीन पर जितने हमले हुए हैं वो पाकिस्तानी सरजमीन से हुए हैं, और ये वो बहुत सारी मुतनाज़ा बातें हैं जो वो करते रहे हैं। लेकिन ये एक बहुत बड़ा, अच्छा दूसरी बात एक और भी यहाँ पर जो उन्होंने उसमें कही है कि
باجوہ صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے اب یہ چیزیں بھی چل رہی ہیں کہ جو اسرائیل ہے اس کو تسلیم کرنے کے بارے میں بات ہے. اب وہ اکثر وہ کہتے ہیں نا جی, وہ اپنا حامد میر صاحب, میں نے اکثر پروگراموں میں ان میں سنا ہے کہ جی عمران خان صاحب بہادر بنے اور لے نام جو ان کو مجبور کرتا تھا, جو ان کو کہتا تھا کہ یار تم اسرائیل تسلیم کرو, ہم سنبھال لیں سب کچھ, تو انہوں نے یہاں پر یہ بات بھی کہہ دی ہے اپنے اس ویلاگ میں. جو بڑی خطرناک باتیں ہیں. عمران خان صاحب پاپولر ہونے کے چکر میں یا پاپولرٹی گین کرنے کے چکر میں یا عوام میں رہنے میں یا میڈیا پہ رہنے کے لیے یا سوشل میڈیا پر چھائے رہنے میں ایسی چیزیں کر جاتے ہیں جس میں ان کو اس بات کی بالکل بھی پرواہ نہیں ہے کہ اس سے پاکستان کو کیا نقصان ہوگا. اب تک میرے وہ نالج میں نہیں ہے, لیکن کیونکہ ظاہر ہے یہ بڑے لیول کی چیزیں ہیں, اگر پاکستان سے سفارتی سطح پر کوئی رابطہ قائم کر کے ایم بی ایس کی طرف سے یا سعودی حکومت کی طرف سے کوئی ایکشن اس پہ لیا گیا ہے یا نہیں لیا گیا, لیکن یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ اگر آپ سے پرائیویٹلی میں کوئی دو سربراہان مملکت ایسی بات کرتے ہیں اور اس کو اس طرح آ کے پبلک میں لینا یا پبلک میں لگانا, میرے خیال میں یہ ایک بہت آفیشیل سیکرٹ ہے جو کہ عمران خان صاحب پر لگ بھی سکتا ہے. ظاہر ہے پاکستانی حکومت کی طرف سے اگر وہ کوئی ایسا آتا ہے تو یہ ان پر لگ بھی سکتا ہے کہ یہ جو آپ نے کیا ہے یہ کسی بھی صورت میں مناسب نہیں ہے اور یہ کسی بھی صورت میں نہیں کرنا چاہیے تھا. اس میں کوئی شک نہیں ہے. ایک چیز اور, اچھا پاکستانی حکومت کی طرف سے جو سیکرٹ ایکٹ ہے نا, اس پر بھی غور کیا جائے گا کہ عمران خان صاحب جو اتنی بڑی بات کر رہے ہیں اس کو ہم لوگ کسی بھی طرح سے اس کو دیکھیں, اس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. یہ بڑی سادی سی بات ہے. اگر اس کو اگنور کریں گے, عمران خان اس سے پہلے بھی آپ دیکھو سائفر والی جو بات ہے وہ چھوٹی بات تو نہیں ہے. سائفر والی بات پہ بھی ہم پہ ٹھیک ٹھاک قسم کا دنیا ہم پہ اعتبار نہیں کرے گی کہ اس ملک کے کسی بھی سربراہ سے یا اس ملک کے ساتھ کوئی بھی ایسی چیز شیئر نہ کی جائے یا نہیں کرنی چاہیے جو کل کو یہ پوری دنیا کے سامنے ننگا کریں. دیکھیں دنیا میں ایسی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں جو صرف آفیشیل سربراہان مملکت ہیں یا بہت دوسرے لوگ ہیں ان کے درمیان میں چل رہی ہوتی ہیں, لیکن عمران خان کی ان حرکتوں کی وجہ سے مجھے نہیں لگتا کہ آنے والے وقت میں پاکستان کے ساتھ کوئی بھی ملک یا کوئی بھی سفیر یا کوئی بھی دوسرے ملک کا سربراہ اس قسم کی گفتگو کرے گا. عمران خان صاحب کو سوچنا چاہیے اقتدار آنی جانی چیزیں پاکستان کو ہمیشہ کے لیے قائم رہنا چاہیے. بہت شکریہ. میں آپ کو ایک نیوز اور بھی بتاؤں گا, وہ پنجاب اسمبلی کے حوالے سے ہے کہ پنجاب اسمبلی میں جو صاحب ہیں وہ اس کو کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو کسی طرح سے پنجاب اسمبلی کو بچا لیا جائے, کیونکہ پنجاب اسمبلی جو اس وقت ہے وہ آپ کے سامنے ہے, اس کو توڑا جا چکا ہے اور وہ توڑی جا چکی ہے. تو لیکن اس وقت کوشش کی جاتی ہے کہ کسی پنجاب اسمبلی کو بچا لیا جائے. اور اگر پنجاب اسمبلی کو بچانے کی کوششیں ہو رہی ہیں تو اس کے پیچھے کون ہے؟ کیا عمران خان یو ٹرن لینے کی کوشش میں پرویز کوشش کر رہے ہیں کہ کسی بھی طرح سے پنجاب اسمبلی ٹوٹنے سے بچ جائے؟ لیکن جیسے بھی ہو رہا ہے, جو بھی ہو رہا ہے, پنجاب اسمبلی کو ہر حال میں بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن پنجاب اسمبلی ہمیں, عمران خان اکیلا واحد بندہ ہے جو اس اسمبلی کو بچانا چاہتا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا عمران خان صاحب یہ اسمبلی بچا پائیں گے یا نہیں بچا پائیں گے. لیکن فی الحال عمران خان صاحب جو ہے اس اسمبلی کو بچانے کے لیے پوری اپنی کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ کسی طرح سے پنجاب اسمبلی جو ہے وہ بچ جائے. اپنا خیال رکھیں.